वक्त गुजर जाने के बाद अगर किसी को किसी की कद्र आ जाए तो उसे कद्र नहीं, अफसोस कहते हैं। जिंदगी ऐसे जियो कि किसी की जिंदगी का हिस्सा बनो या ना बनो, मगर किसी की दुआओं का हिस्सा जरूर बनो। कहाँ से लाऊं अपने जैसा बदकिरदार, यहाँ तो सब फरिश्ते बने फिरते हैं। माफी के हकदार गलती करने वाले होते हैं, चालाकियां करने वाले नहीं। हमने मुश्किलों में चेहरे पहचानने का हुनर सीखा है। हमारे ऊपर इंसानों का नहीं, बुरे वक्त का एहसान है। अगर तुमसे कोई कुछ मांगे तो हंस के दे दिया करो और अल्लाह का शुक्र अदा किया करो कि अल्लाह ने तुम्हें देने वाला पैदा किया है, मांगने वाला नहीं। मुझसे किसी ने कहा, हुस्न की मिसाल दो। मैंने कलम उठाकर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिख दिया। अगर वालिदैन की मेहनत से औलाद डॉक्टर बन सकती है तो नमाजी क्यों नहीं। दूसरों के अच्छे होने का इंतजार मत करो, बल्कि उन्हें अच्छा बनकर बताओ कि अच्छा इंसान कैसा होता है। लोगों के ऐबों से इस तरह गाफिल हो जाओ जिस तरह तुम सोते वक्त दुनिया से गाफिल हो जाते हो। हम अक्सर उन लोगों को तलाश करते हैं जिनसे हम मोहब्बत करते हैं और उन लोगों से बेखबर रहते हैं जो हमसे मोहब्बत करते हैं। अपने वालिदैन, अहले खाना और मुखलिस लोगों की कद्र करें इससे पहले कि हम उनसे महरूम हो जाएं। अगर तुम जिंदगी के रास्ते पर कांटे छोड़ते जाओगे तो तुम्हारे पीछे आने वाली तुम्हारी नस्लें उसी रास्ते पर लहूलुहान हो जाएंगी। हैरत और ताज्जुब की बात है, हम बेटी की निस्बत से दामाद को बेटा मान लेते हैं, लेकिन बेटे की निस्बत से बहू को बेटी क्यों नहीं मानते। जिंदगी गुजरने के साथ साथ ये एहसास शिद्दत पकड़ जाता है कि मुझसे सबसे ज्यादा मोहब्बत मेरे रब ने की, लेकिन मैंने सबसे ज्यादा बेवफाई अपने रब से की। सुख और दुख अपनी तकदीर से मिलते हैं, अमीरी और गरीबी से उसका कोई लेना देना नहीं। रोने वाले आलीशान महलों में भी रोते हैं और जिनकी किस्मत में खुशियां हों वो झोंपड़ी में भी हंसते हैं। तजस्सुस ही होता है जो लोगों को आपसे दूर रखता है, वरना आगाही तो कुर्बत के बाद दूरी की अजियत बन जाती है। इसलिए कोशिश करें लोगों के लिए एक राज बनकर रहें ताकि कोई आपको तकलीफ पहुंचाने का सोच भी ना सके। अजीब लोग हैं इस दुनिया के, जब तक हर बात में जी जी करो सब राजी रहते हैं। जरा सा कुछ बोल दो अगली पिछली याद करा देते हैं, बल्कि जो नहीं भी किया होता वो भी सुननी पड़ती हैं। जिसने आपको कसदन जाय किया हो उन्हें इत्तेफाकन भी कभी ना मिले। हर चीज हमें मिलने की नहीं होती, कुछ चीजें खूबसूरत धोखा और बदतरीन शर भी होती हैं। अल्लाह करीम से किसी चीज के ना मिलने पर बदगुमान नहीं होना चाहिए। अगर औलाद को तोहफा न दिया जाए तो वो कुछ वक्त तक रोएगी, मगर इल्म न दिया जाए तो वो उम्र भर रोएगी, और अगर दीन न मिला तो आखिरत के करोड़ों साल बाद भी ना खत्म होने वाली जिंदगी में भी रोना होगा। जिंदगी मुसलसल जद्दोजहद और जुस्तजू का नाम है, क्योंकि अल्लाह हर परिंदे को रिस्क देता है मगर उसके घोंसले में नहीं डालता। बहुत खुश नसीब होते हैं वो लोग जिनके पास कोई ऐसा मुखलिस शख्स हो जो किसी भी हाल में उसके साथ खड़ा हो, फिर चाहे वो वक्त गम का हो या खुशी का। इंसान भी क्या चीज है, दौलत कमाने के लिए अपनी सेहत खो देता है, फिर सेहत को वापस पाने के लिए अपनी दौलत खोता है। मुस्तकबिल का सोचकर अपना हाल जाया करता है, फिर मुस्तकबिल में अपना माजी याद करके रोता है। जीता ऐसे है जैसे कभी मरेगा नहीं, और मर ऐसे जाता है जैसे कभी जिया ही नहीं था। जरा सोचिए, अगर इंटरनेट एक दिन बंद हो जाए तो हम परेशान हो जाते हैं, जबकि कुरान पाक कितने अरसे से अलमारियों में बंद रखा हुआ है।
اس کی ہمیں کوئی فکر نہیں۔ اللہ پاک ہمیں ہدایت دے۔ مسجد کے لیے سر کٹانے کو تیار ہیں، لیکن مسجد میں سر جھکانے کو تیار نہیں۔ نبی کریم کا نام سنتے ہی جھوم جاتے ہیں، نبی کریم کا حکم سنتے ہی گھوم جاتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ میرے رگ رگ میں ہے نبی نبی، لیکن پڑھتے ہیں نماز ہفتے میں کبھی کبھی۔ گناہ ہم سے نور چھین لیتا ہے، اور نور بہت قیمتی ہوتا ہے، کیونکہ اندھیروں میں تو انسان کو اپنا آپ بھی دکھائی نہیں دیتا۔ کسی انسان کی سوچ پڑھنی ہو تو اس سے مشورہ کر کے دیکھ لیں، اس کے مشورے سے اس کا انصاف، نیکی، بدی اور علم سب جان جائیں گے۔ دعائیں کیسے اکٹھا ہوتی ہیں؟ چپ کے کسی کے کام آنا، محبت جتانا، کسی کو جگہ دینا، حوصلہ دینا، مصیبت میں کسی کے پاس ہونا، اپنی خواہش چھوڑ کر دوسروں کی پوری کرنا، یہ چھوٹی چھوٹی باتیں انسان کے لیے بہت سی دعائیں اکٹھا کرنے کا ذریعہ بن جاتی ہیں۔ اپنی زندگی میں خود روشنیاں پیدا کرو، یقین جانو تمہارے اپنے علاوہ کوئی تمہارا وفادار نہیں۔ تعلق میں ایک چیز ہوتی ہے، ریڈ فلیگ یعنی سرخ جھنڈے، جب وہ نظر آئیں تو سنبھل جانا چاہیے۔ کچھ فیصلے بالکل خودکشی کی طرح ہوتے ہیں، بہت مشکل، شفاق، مایوس کن اور سخت، مگر کرنے پڑ جاتے ہیں۔ روشنی یوں ہی نہیں ہوتی، کچھ نہ کچھ جلانا پڑتا ہے۔ اے اللہ، جیسے تو اندھیری رات کے بعد خوبصورت روشن صبح لے آتا ہے، ایسے ہی ہماری زندگیوں میں روشنیاں، امن، محبت اور خوشیاں عطا فرما۔ جس طرح لوگ مردہ لوگوں کو کاندھا دینا ثواب سمجھتے ہیں، اسی طرح لوگ زندہ لوگوں کو سہارا دینا افضل سمجھ لیا کریں تو زندگی آسان ہو جائے گی۔ دنیا کا مال تو چھوڑنا ہی پڑے گا، سمجھدار وہ ہے جو آخرت کا مال جمع کرے۔ صدقہ دے کر اپنی بیماریوں کو ختم کرو، زکوٰۃ دے کر مال بچاؤ، اور دعا سے بلاؤں کے طوفان کو دھکیل دو۔ اچھے سے اچھے پھول کی مہک بھی کچھ دن بعد ختم ہو جاتی ہے، لیکن اچھے اخلاق اور اچھے سلوک کی مہک انسان کی موت کے بعد بھی قائم رہتی ہے۔ جب بجلی چلی جاتی ہے تو ہم سوچتے ہیں کہ کاش موبائل چارج کر لیتے۔ اسی طرح ایک دن اس دنیا سے چلے جانے کے بعد سوچیں گے کہ کاش کچھ نیک اعمال کر لیتے۔ ایک وہ زمانہ تھا کہ لوگ رشتوں کے لیے خوشیاں قربان کر دیتے تھے، آج وہ زمانہ ہے لوگ اپنی خوشیوں کے لیے رشتے تک قربان کر دیتے ہیں۔ ہر انسان ایک دوسرے سے مختلف ہے، کسی کو زیادہ ملتا ہے اور کسی کو کم، لیکن یہ ضروری نہیں کہ جو کچھ دوسروں کے پاس ہے وہ آپ کے پاس بھی ہو۔ اللہ کی تقسیم پر ناراضگی کا اظہار کر کے گناہ گار نہ بنیں۔ اللہ تعالیٰ پر توکل رکھیں اور اپنے مقدر پر خوش رہنا سیکھیے۔ انسان صرف پیسے سے امیر نہیں ہوتا، اصل دولت انسان کا ایمان، اخلاق، کردار اور عمل ہے۔